बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, 3 अहम डेवलपमेंट पर आपके साथ बात होगी। पहला मामला कराची बल्दियाती इंतखाबात इलेक्शन के नताइज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर इस पोजीशन में कि मेयर वही बनवाएगी। जी हाँ, बिल्कुल। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जजेस ने सारी गेम उल्टा दी। कैसे और क्यों, इसकी तफसीलात भी आपको बताएंगे। और फिर 2 फौजी जर्नैल एक बार फिर कटहरे में इमरान खान का अहम तरीन और बड़ा बयान। बल्कि यहीं से पहले शुरू कर लेते हैं क्योंकि तीनों मामलात हैं आपस के साथ जुड़े हुए, आपस में जुड़े हुए और अगले 5-6 दिन 14 मई तक बड़े ही अहम। इमरान खान ने, आपको याद होगा, इमरान खान के फौजी इस्टेब्लिशमेंट पर 2 दिन पहले शदीद तनकीद के बाद जिसमें उन्होंने जनरल फैसल नसीर का नाम लिया था, बाकायदा प्लानिंग के तहत शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी से बयानात दिलवाए गए। आज इमरान खान ने रद्द अमल दिया। इमरान खान ने कहा, क्या एक ऐसे शख्स को जो गुज़श्ता चंद माह के दौरान 2 कातलाना हमलों का निशाना बना के तौर पर शहबाज शरीफ से दर्ज झैल सवालात पूछने की जसारत कर सकता हूं? नंबर 1, बतौर पाकिस्तानी शहरी क्या मुझे यह हक हासिल है कि मैं इन लोगों को नामजद करूं जो मेरे ख्याल के मुताबिक मुझ पर कातलाना हमले के जिम्मेदार थे? इंतहाई अहम तरीन नुकता, मुझे मुकदमे के अंदराज के आईनी और कानूनी हक से क्यों महरूम किया गया? दूसरा नुकता, क्या शहबाज शरीफ की ट्वीट का मतलब यह है कि फौजी अफसरान कानून से बालातर हैं या वो किसी जुर्म का इर्तिकाब नहीं कर सकते? अगर इनमें से किसी के बारे में हमारा ख्याल यह है कि उसने कोई जुर्म किया है तो इससे इदारा कैसे बदनाम होता है? इंतहाई रेलिवेंट सवाल। अगर कोई शख्स जुर्म करे इदारे के अंदर तो इदारा कैसे बदनाम होता है? तीसरा, कौन इतना ताकतवर था कि पंजाब में पीटीआई की हुकूमत के बावजूद वजीराबाद जेआईटी को सबोटाज कर सकता? रेलिवेंट सवाल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, फिर भी जेआईटी ना ही बनने दी गई, ना ही मामला आगे चला। नंबर 4, क्या शहबाज शरीफ बता सकते हैं कि 18 मार्च को मेरी पेशी से पहले वाली शाम आईएसआई ने इस्लामाबाद के जुडिशल कम्प्लेक्स पर क्यों पूरी तरह कब्जा कर लिया? आईएसआई के लोगों ने सीटीडी और वकला का रूप क्यों धार रखा था? नाम लिया इमरान खान ने आईएसआई का। उन्होंने कहा कि लोगों की वहां मौजूदगी का मकसद क्या था? आईएसआई के लोगों की वहां मौजूदगी का मकसद क्या था? इनका जुडिशल कमीशन में काम क्या था? अगर शहबाज शरीफ इन सवालात के सच पर मबनी जवाबात दे सकें तो इन सब से एक ही ताकतवर शख्स, इसके साथियों का सुराग मिलेगा जो सब कानून से बालातर है। इमरान खान किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? इमरान खान ने आईएसआई का नाम लिया, डीजी आईएसआई की तरफ इशारा कर रहे हैं, फिर उसके बाद आर्मी चीफ साहब की तरफ इशारा कर रहे हैं और इमरान खान ये बात पूछ रहे हैं गोया इस वक्त 2 सीनियर जर्नैलों को इमरान खान साहब एक बार फिर कटहरे में ले आए हैं। और फिर इमरान खान ने कहा, चुनाचा वक्त आ गया कि हम बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करें कि पाकिस्तान में महज जंगल ही का कानून राय जाए, जहां जिसकी लाठी उसकी भैंस का असूल कार फरमा है। इमरान खान ने यह सवाल किया और साथ ही सोशल मीडिया पर उन तमाम वीडियोस की भरमार है जो कि शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, आसिफ जरदारी की जानिब से पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ घटिया और गलीज़ ज़ुबान जो है वो इस्तेमाल की जाती रही। ये तमाम तर अपनी जगह पर रिकॉर्ड जो है मौजूद है। इमरान खान का ये बयान इस हवाले से इंतहाई अहम जो है वो करार दिया जा रहा है। ख़ास तौर पर यह कि क्या फ़ौजी अफसरान कानून से बालातर हैं? ये सवाल इमरान खान ने जो किया है ये मुस्तकबिल में भी इसकी बाज़गश सुनाई देती रहेगी। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत, जनाब आज हम कुछ दिन पहले आपको ये बात बता चुके थे कि आज 2 बजे सारी गेम जो है वो तब्दील हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जज साहिबान, जी बिल्कुल वो तमाम 8 जज साहिबान जो कि इमरान खान के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस आइनी और कानूनी मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। वो आइनी और कानूनी मौक़िफ़ क्या है? वो आइनी और कानूनी मौक़िफ़ ये है कि जनाब इलेक्शन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के जो हैं वो जनाब होने चाहिए अपने वक्त के ऊपर। और वो वक्त क्या है? उसके लिए 14 मई की जो तारीख़ है वो दे रखी है। और 14 मई की तारीख़ दिए जाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है ताकि जो 90 दिन के अंदर अभी तक इंतखाबात नहीं हो सके वो जो तमाम तर मामला है उसको अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने शेड्यूल तो वही आगे ले गई थी सुप्रीम कोर्ट, लेकिन क्या किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने? सिर्फ जो पोलिंग डेट है वो जनाब उन्होंने चेंज कर दी थी। और पोलिंग डेट चेंज अब भी हो सकती है अगर ये 14 मई ना भी हो, लेकिन शेड्यूल जो है वो वही चलता रहेगा। मैं जजेस के नाम निकाल रहा था आपके सामने एक बार फिर रखने के लिए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस आयशा मलिक साहबा, जस्टिस हसन अतर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद। 8 रुकनी बेंच और इन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत की। और फिर अटॉर्नी जनरल ने यह दरखास्त की हुकूमत की ख्वाहिश पर कि फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि लगता है आपकी गिनती खराब हो गई, आपके सामने 8 जजेस बैठे हैं तो 8 जजेस यकीनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अक्सरियत है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जजेस आइन और कानून के साथ खड़े हैं। लेकिन इस वक्त आपके सामने जो 8 जजेस बैठे हैं
یہ 15 میں سے 8 کا مطلب یہی ہے کہ یہ اکثریتی ججز ہیں اور ان کا جو فیصلہ ہے ڈیفینیٹلی یہ اکثریتی سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ہے وہ فیصلہ ہوگا. اور جسٹس اعجاز راستے نے ریمارکس دیے کہ آپ کی درخواست پر تو ابھی نمبر بھی نہیں لگا, اور پھر چیف جسٹس نے پوچھا کہ کیا آپ نے ریمارکس جو ہیں, کیا آپ نے دستاویزات جو ہیں وہ جمع کرا چکے ہیں. عدالت باقاعدہ قرار دے چکی ہے کہ آئین بنیادی ڈھانچہ آئین کا موجود ہے, عدلیہ کی آزادی آئین کا بنیادی جزو ہے, قانون میں بینچوں کی تشکیل اور اپیلوں کا جو طریقہ کار ہے اس کا معاملہ طے کیا گیا ہے, عدالتی اصلاحات بل میں وکیل کی تبدیلی کا حق بھی دیا گیا ہے, قانون میں جو معاملات طے کیے گئے وہ انتظامی نوعیت کے ہیں, سپریم کورٹ کے رولز فل کورٹ نے تشکیل دیے تھے, فل کورٹ یہ رولز تشکیل دے چکی ہے, اب ان رولز کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, پارلیمنٹ تو ان رولز کو ہرگز ختم نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا جناب اٹارنی جنرل نے کہا جناب کہ سپریم کورٹ رول میں ترمیم بھی فل کورٹ ہی کر سکتی ہے, جس پر انہیں جواب آیا کہ کسی قسم کی کوئی ترمیم اس وقت نہیں ہو رہی, اس وقت قانون سازی کے اختیارات کا سوال آپ کے سامنے ہے, ترمیم کا نہیں ہے. جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ یہ رولز کی ترمیم کا تو مقصد ہی نہیں ہے, معاملہ ہی نہیں ہے, قانون سازی کے اختیار کے مقدمات بینچز معمول کے تحت سنتے رہتے ہیں اور معمول کے تحت ہم اس ساری کارروائی کو سن رہے ہیں اور ہم ہی سنیں گے. اور ماضی کی انہوں نے اگزامپلز بھی درمیان میں ہی, چیف جسٹس افتخار چودھری جو سابقہ ان کی بھی آئی, باقی معاملات بھی آئے. اور پھر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ پارلیمنٹ کہتی ہے 5 رکنی بینچ ہو, اٹارنی جنرل کہتے ہیں فل کورٹ ہو. انہوں نے کہا جناب کہ قانون میں کم سے کم 5 ججز جو ہے وہ لکھا ہے, اٹارنی جنرل نے کہا. تو جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ پارلیمنٹ 5 ججز سے مطمئن ہے, تو پھر اٹارنی جنرل 5 ججز سے کیوں جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے. یعنی کسی قسم کا کوئی ان کے پاس جو ہے وہ آئینی اور قانونی بحث اس وقت اس حکومت کے پاس بھی نہیں ہے, ان کے اٹارنی جنرل کے پاس بھی نہیں ہے. اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز, جسٹس عائشہ ملک نے بھی پوچھا کہ کیا تمام 8 ججز فیصلہ کریں گے کہ فل کورٹ بنے گی. جسٹس شاہد وحید نے استفسار کیا کہ بینچ چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کا کیا حکم دے سکتا ہے, بتائیں آپ. انہوں نے کہا کہ فل کورٹ تشکیل دینے کی درخواست قابل سماعت ہونے پر بھی سوال ہے, انتظامی سطح پر کیا یہ درخواست جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. اور پھر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کی درخواست میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں استدعا کے, وہ بھی ٹھیک نہیں ہے, اچھے الفاظ نہیں ہیں, اور تعین کرنا ہے بینچ کے ان حالات میں فل کورٹ تشکیل دینے کا کہہ سکتا ہے. یعنی تمام تر جو دلائل تھے وہ اٹھا کر باہر پھینکے سپریم کورٹ آف پاکستان نے. پریکٹس اینڈ پروسیجر اس بل کے معاملے کے اوپر ساری گیم اس کے بعد تبدیل ہوگی, اور اب جو یہ اپنی ایک ہینکی پھینکی لے کر گئے تھے کہ جناب فل کورٹ بینچ اس معاملے, یعنی ہر معاملے کے اوپر ان کی یہ خواہش کہ فل کورٹ بینچ جو ہے وہ بنا دیا جائے. اچھا, اب کراچی ضمنی بلدیاتی انتخابات, اس سے پہلے مرحلے کے اوپر جب پہلا مرحلہ تھا, پاکستان پیپلز پارٹی نے جس طرح کی دھاندلی کی وہ سب کے سامنے ہے. اس کے ثبوت سوشل میڈیا پر بھی موجود ہیں, اس پلیٹ فارم پر بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے رہے. لیکن معاملہ صرف دھاندلی کا نہیں ہے, کچھ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اوپر بھی سوالات ہیں, وہ بھی ہم نے اٹھانے ہیں, آپ کے سامنے رکھنے ہیں. سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ جو جماعت اسلامی کے رہنما ہیں کراچی کے حافظ نعیم صاحب, ان کا ایک بیان سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ ایک یونین کونسل پر تحریک انصاف ان ضمنی بلدیاتی انتخابات میں ہم سے آگے تھی, پیپلز پارٹی نے دھاندلی سے انہیں بھی ہرا دیا. اب یہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کی خود اپنی جو کراچی کی قیادت ہے وہ اپنا کیس کیوں نہیں لڑ رہی, کیا وہ ستو پی کے سوئی ہوئی ہے؟ ان کے اوپر بھی بات جماعت اسلامی کی رہنمائی کر رہے ہیں. تو جناب بات یہ ہے کہ 2018 کے انتخابی نتائج سے باہر ابھی تک پاکستان تحریک انصاف نہیں آئی. عمران خان آج بھی کراچی کے مقبول ترین سیاسی رہنما ہیں پاکستان کے, بلکہ پورے کراچی میں عمران خان کی حکومت جانے کے بعد جتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلے, آپ یاد کریں پچھلے سال اپریل کے اندر سوشل میڈیا پر وہ ویڈیوز موجود ہیں. اس کے بعد پھر جب انتخابات ہوتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے آپس میں اختلافات, لڑائیاں, عجیب و غریب پالیسیاں, اور جو ہے وہ بھاگ جانا, گراؤنڈ میں نہ رہنا, وہ لوگوں کو نکالنے میں کامیاب نہیں ہو سکتے. ٹرن آؤٹ بھی کم رہتا ہے, جس کے نتیجے میں جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ووٹ تو لیتی ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کو کھل کر دھاندلی کرنے کا موقع ملتا ہے, اور دھاندلی کرتے ہوئے کہیں پاکستان تحریک انصاف کی اور جماعت اسلامی کی سیٹیں بھی رگڑ جاتی ہے. اس سے پہلے فیز کے اندر ہو چکا, اب دوبارہ یہ ہوا. اس وقت جو نمبر گیم جو ہمارے سامنے ہے اس کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو 246 میں سے 240 جو نشستیں ہیں ان کے نتائج جو ہیں وہ آ چکے ہیں. تحریک انصاف اور اس وقت سچویشن یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی ان سرکاری الیکشن کمیشن کے نتائج کے مطابق ان کی 98 نشستیں ہیں, جماعت اسلامی کی جناب 87 نشستیں ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس 43 نشستیں ہیں, نون لیگ کے پاس 7 ہیں, جے یو آئی کے پاس 3 ہیں, ایک تحریک لبیک ہے, ایک آزاد امیدوار ہے. اگر پیپلز پارٹی میں ساتھ شامل ہو جائے, نون لیگ کے ساتھ 105 ہو جائیں گے, 3 جے یو آئی کے 108, ایک لبیک کا 109, آزاد امیدوار 110, یعنی 246 کے ایوان میں سادہ اکثریت کے لیے پھر بھی 124 رکان چاہیے, وہ ان کے پاس موجود نہیں ہے. تمام کی تمام یہ اگر اکٹھے بھی ہو جائیں, ہاں اگر جماعت اسلامی جو کہ اس وقت پیپلز پارٹی کی سب سے بڑی اپوننٹ ہے, وہ اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر بنا لے تو معاملہ کچھ اور ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خرم سیر زمان کا یہ بیان سامنے آیا کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت میئر کراچی بنوانے کی پوزیشن میں ہے, انہی کی مرضی سے بنے گا. کیسے اور کیوں؟ ان کی 43 نشستیں کیوں امپورٹنٹ ہیں؟ کیونکہ اگر یہ جماعت اسلامی کے ساتھ ملتے ہیں, 87 میں 43 جمع کریں, تو سمپل سی سادہ اکثریت ہے, انہیں بھان کتی کا کنبہ اکٹھا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی.
87 और 43 हो जाती हैं 130। अगर पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी को साथ में लाना चाहे तो वो 185 हो जाती हैं, लेकिन उस पर फिर नून लीग, जेजुआई, तरीके लब्बैक, आज़ाद उम्मीदवार ये कहाँ पर जाएंगे? नून लीग और जेजुआई को छोड़ के क्या पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद कर लेगी? नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के दरमियान इस वक्त जो जंग चल रही है कराची की, वो आप सबके सामने है। इत्तेहादी जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ जो है वो बनते हैं, लेकिन इन तमाम तर मामलात में ये देखना होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने कार्ड्स जो है वो कैसे खेलती है। क्या अगर जमात इस्लामी को मेयर देती है तो डिप्टी मेयर तहरीक इंसाफ का होगा, तो क्या फिर अगले आने वाले इलेक्शन जो कि कौमी असम्बली और सिंध की सूबाई असम्बली के इंतखाबात होंगे, उनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे परफॉर्म करेगी? क्या उनकी पोजीशन होगी कि जमात इस्लामी की बी टीम तो बनकर नहीं रह जाएगी, कोई अपना भी मौक़िफ़ होगा? इन तमाम तर चीज़ों को देखना होगा। और जो सदर है PTI कराची के, आफ्ताब सिद्दीकी, उन्होंने कहा कि जमात इस्लामी समेत जिसे भी हमायत चाहिए वो रब्ता कर सकते हैं, और वो हमारी जमात और आला क़यादत के खिलाफ गलत गुफ्तगू ना करे। जिससे हमारी हिमायत होगी वही मेयर बनाने की पोजीशन में होगा। ये नंबर गेम भी आपके सामने है, जिससे ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस पोजीशन में है वहाँ पर कि वहाँ पर जो है वो अपना मर्जी का मेयर और डिप्टी मेयर जो है वो ला सकते हैं। जमात इस्लामी के साथ अगर मिलकर बनाते हैं तो मेयर जमात इस्लामी का, डिप्टी मेयर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। माजी में भी इस किस्म के तजर्बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात इस्लामी के साथ KP और कराची के अंदर जो है वो कर चुकी है। दूसरी जानिब पार्लियामेंट ने बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जिस लड़ाई का आगाज़ किया उसे अगले कदम पर ले गए, और पब्लिक अकाउंट कमेटी ने जस्टिस मुजाहिर की आमदन और असासों की तफसीलात 15 दिनों में तलब कर ली हैं। अब देखिए ज़रा, जस्टिस काजी फैज़ ईसा के साथ सजाद का जब मामला था तो उस वक्त इनका क्या रवैया था इन सियासी जमातों का, अब इनका क्या रवैया है? यानी अब चपड़ी भी और दो भी, हर दो मुख्तलिफ मौके के ऊपर ये एक अपनी मर्जी का आइन और कानून जो है वो लेकर आ जाते हैं और फिर उसे अपने हक में जो है वो इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। और फिर इमरान खान ने एक बार फिर वाज़े कर दिया, इमरान खान ने साफ साफ कहा कि इलेक्शन अगर ना हुए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भरपूर ताकत के साथ सड़कों के ऊपर होगी। कारकुनान से उन्होंने खिताब किया कि हाई कोर्ट ने रैली निकालने की इजाज़त दी, फिर भी हमारी गिरफ्तारी की गई। ख़वातीन से शर्मनाक सलूक किया। पाकिस्तान के अंदर जल्द इंतखाबात ही मसाइल का हल हैं, हुक्मरान खौफजदा हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला प्लान क्या है 14 मई के हवाले से, उस हवाले से तमाम तर जो तफसीलात हैं वो अगली वीडियो में आपके सामने रखेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। जल्द हाजिर होते हैं अल्लाह ने के बाद।